अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं साउथ टुडे। मैं हूं महजूबिन आबिद। इस वक्त मैं मौजूद हूं इमर्सन यूनिवर्सिटी मुल्तान में, विच इज़ वन ऑफ द लार्जेस्ट यूनिवर्सिटीज़ ओवर हेयर। और हम बात करेंगे वाइस चांसलर इमर्सन यूनिवर्सिटी मुल्तान प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद रमज़ान से, जो कि अभी रिसेंटली सितंबर में अपॉइंट हुए हैं एंड द वेरी फर्स्ट परमानेंट वाइस चांसलर फॉर 4 years। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? हाउ आर यू फीलिंग? Well, I'm feeling very excited, and this is a challenging task. यस। But this is what I have been doing in my life, and I intend to make this university one of the top universities in Asia. और आपको बताते चलें कि सर अभी तो इमर्सन यूनिवर्सिटी मुल्तान में अपॉइंट हुए हैं अभी रिसेंटली सितंबर में फॉर 4 years एज अ वाइस चांसलर। लेकिन ये सफ़र सिर्फ यही नहीं है, बल्कि 30 से ज़ायद साल हो चुके हैं इस एकेडमिक फील्ड में, एकेडमिक करियर में। सर अब तक की आपकी जर्नी कैसी रही है इस फील्ड में? जर्नी ये है कि शुरू से ही जब मैं देखता था कि लोगों की मिजरेबल हालत, तो मैं ये समझता था कि इस सारे का जो सलूशन है वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने हमें तालीम में बताया। मैंने अपना जो कैरियर है वो स्टार्ट किया था यूएस इंफॉर्मेशन सर्विस से। वहाँ से फिर मैं चला गया, उस वक्त JK का बड़ा था कि जी AQ खान और आपको पता है एटम बम, ये सारी चीज़ें जो है ना, तो मुझे उन्होंने अट्रैक्ट किया। मुझे मेरी नस्ट में भी और जगह पे भी हो गई थी जॉब, लेकिन मैं USIS छोड़ के उधर चला गया। वहाँ हमने बहुत काम किया। 1998 में मैं लम चला गया, वहाँ मैं डायरेक्टर था। वहाँ से फिर मैंने काफ़ी जो है ना वो प्रोजेक्ट किए, हायर एजुकेशन कमीशन के लिए भी प्रोजेक्ट किए। जो HEC की नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी है ये मैंने बनाई। सखर IB है, वहाँ मैंने नॉलेज सेंटर बनाया और मीडिया और क्रिएटिव आर्ट डिपार्टमेंट बनाया। वहीं से मैं एज ए विजिटिंग फैकल्टी फिर जाके सैटरडे संडे को मैं पढ़ाता भी था। PhD मैंने की जाके यूनिवर्सिटी ऑफ मलाया से, जो कि इस वक्त भी एशिया वर्ल्ड की जो है ना वो QS रैंकिंग में तकरीबन 59-60 के करीब उसकी रैंकिंग होती है। तो मेरी जो फील्ड ऑफ एक्सपर्टीज है वो IT एप्लीकेशंस है। आफ्टर सर्विंग इन द टॉप एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स ऑफ पाकिस्तान, यहाँ पर आके आपको कैसा लगा है? चैलेंजेस को मैं एक्सेप्ट करता हूँ। चैलेंजेस से ही एक्चुअली अपॉर्चुनिटी निकलती है। ये दोनों ना बड़े लिंक्ड हैं एक दूसरे के साथ। यहाँ पे जो अपॉर्चुनिटी ये है कि मैंने कुछ चैरिटी का काम किया हुआ है साउथ पंजाब में, जो दानिश स्कूल्स को मैंने सारे विजिट किया हुआ है। यहाँ पे या तो लोग बहुत अमीर हैं या बहुत गरीब हैं, लेकिन जो बहुत गरीब हैं वो इकोनॉमिकली गरीब है, ज़हनी तौर पे गरीब नहीं है। टैलेंट बहुत है उनमें। दुनिया की बेस्ट यूनिवर्सिटी जो है इमर्सन यूनिवर्सिटी है, मैंने इसको बेस्ट बनाना है और उसके लिए मैंने स्टूडेंट्स को मोटिवेट किया है। उन्हें मैंने बताया कि कोई आपके चैलेंजेस हैं तो आप हमें बताएं आके। तो दूसरा ये कि यहाँ मैंने सारी फैकल्टी को ना एम्पावर किया हुआ है, सब डिसीजन वो खुद करते हैं। मुझे जो है ना मेरे पास जो मेरा काम है आउटर फेस, कि मैं पैसे लेके आना HEC से। पिछली दफ़ा हमने 15 करोड़ रुपया अभी हमने लिया है कि हम यहाँ पे अपना इंफ्रास्ट्रक्चर इंप्रूव कर रहे हैं। हमारा सीवरेज सिस्टम है, पानी का मसला है। मैं कमिश्नर साहब से मिला था अभी आपके आने से पहले, बल्कि डायरेक्टर वासा का मुझे फ़ोन आया कि जी वो हम आ रहे हैं, आपका सीवरेज सिस्टम ठीक कर रहे हैं। इसी तरह कोई आ रहा है कि हमारा पानी का सिस्टम ठीक है। एक्टिविटीज़ है। हमारा क्रिकेट ग्राउंड जो है ना मुल्तान में, जो हमारा जहाँ मैचेस होते हैं उसके अलावा उसके बाद सबसे बेहतरीन हमारा क्रिकेट ग्राउंड है। लेकिन ये तबाह हो गया था, अब हम इसको साफ़ सुथरा कराया। आज वहाँ पे मैचेस हो रहे हैं, फैकल्टी डेवलपमेंट प्रोग्राम बाकायदा बनाया। और जो क्लास टाइमिंग है वो 60 मिनट को मैंने 90 मिनट कर दिया है, ताकि बिल्कुल सैर हासिल बहस हो और उस टॉपिक को बच्चे समझ जाएं। ठीक है, तो जो क्लास की टाइमिंग्स है इस पे स्टूडेंट्स का कैसा फीडबैक मिला है? स्टूडेंट पहले तो एक दो ने हमें कहा सर वो हम थक जाते हैं, उनको आदत नहीं थी। असल में वो थक इसलिए जाते थे, पहले 60 मिनट फिर 60 मिनट क्लासेस होती थी, ब्रेक नहीं होती थी। मैंने कहा दिस इज इनह्यूमन। हम जो है ना वो 90 मिनट की करेंगे, लेकिन 90 मिनट के बाद उनको 10 मिनट ब्रेक देंगे, फिर 2 क्लासेस के बाद फिर उनको 20 मिनट की ब्रेक देंगे, ताकि वो फ्रेश भी हों, उनको खाए भी हैं। आजकल के बच्चे कई जो है ना वो घर से नाश्ता नहीं करके आते, ये भी उनको मसला होता था। फिर जब आप डिस्कशन कर रहे होते हैं ना, आपको नींद आती है, ना आपको थकावट होती है, ना टीचर थकता है, ना जब इंटरेक्शन हो रहा होता है तो फिर वो बोर्डम खत्म हो जाता है। मैं जो है ना वो क्या करता हूँ कि सेपरेटली जो है ना अलग से बच्चों को मैं पूछ लेता हूँ, हाँ भाई सुनाओ कैसे हैं आप। तो टीचर ने मटेरियल भेजा था, वो कहते हैं हाँ सर वो भेजते हैं, आप हमें पहले भेजते हैं। तो कुछ ने मुझे कहा सर पहले तो हमें पता ही नहीं होता था, साल के आखिर में जाके या सेमेस्टर के एंड पे जाके पता होता था कि जी ये पढ़ना है, उसमें से इम्तिहान दे रहे हैं, तो आप तो हमें पहले टीचर भेजते हैं। यानी चेक एंड बैलेंस है। यस चेक एंड बैलेंस है। दूसरा ये कि अटेंडेंस जो है ना, आई थिंक दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट।
میں آئی ہیو میڈ شیور کہ میرا جو یہاں پہ ڈائریکٹر ایکیڈیمکس ہے وہ اور اس کے ساتھ ایک ٹیم ہے وہ باقاعدہ جا کے کلاسز میں چیک کرتے ہیں کہ کلاس ہماری ٹائم پہ ہو رہی ہے اور جو ٹیچرز ہیں وہ اپنی اٹینڈنس وغیرہ لگا رہے ہیں. اب میں جو ہے نا وہ اگلا کام میں نے یہ کیا ہے کہ میں نے ساری فیکلٹی کو بلا کے ہم نے ایک پریزنٹیشن لی ہے کیمپس مینجمنٹ سسٹم پہ. وہ کیمپس مینجمنٹ سسٹم کا ہم نے فیصلہ کر لیا کہ ہم نے لینا ہے. اس میں سارے ماڈیولز اس کے انٹیگریٹڈ ہیں, ایڈمیشن سے لے کے ایڈمیشن, کلاس مینجمنٹ, اٹینڈنس, ان کے ایگزامینیشنز, ان کی گریڈنگ, ان کا اسٹوڈنٹ پورٹل, ٹیچر پورٹل, ان کے جو ہے نا وہ ایون الومنائی آفس تک اس کے اندر انوالوڈ ہے. سارے پرچیز, سارے فائنینسز, سارے کے سارے انٹیگریٹڈ ماڈیولز ہیں وہ ہم لے رہے ہیں. اس سے ٹرانسپیرنسی جو ہے نا وہ آئے گی اور کچھ ہم نے امپلیمنٹ بھی کر دیا ہے لیکن ابھی سارا امپلیمنٹ نہیں کیا. انٹرنس کے اوپر ہمارے انشاءاللہ تعالی یہ ہم انٹرنیشنل لیول کے 3 ہم گراؤنڈ جہاں بنا رہے ہیں. ایک جو ہے بیڈمنٹن کا بنا رہے ہیں, باسکٹ بال کا بنا رہے ہیں, لان ٹینس کا بنا رہے ہیں اور پورے پاکستان سے انشاءاللہ تعالی یہاں میچز کرائیں گے ہم. سر کوئی نیو لائبریری بھی بن رہی ہے, کوئی نئی بلڈنگ؟ ابھی تو جو ہماری لائبریری ہے اس کی حالت بڑی خراب ہے لیکن یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ میں نے پاکستان میں الحمدللہ 33 نیو لائبریریز بنائی ہیں جس میں گریزن پبلک لائبریری ملتان بھی ہے. تو ہماری نئی لائبریری کا ایک بہت بڑا ہال تیار ہو رہا ہے. سر جب ہر چیز اتنی ایڈوانسڈ ہو چکی ہے, آلموسٹ ایوری تھنگ ہیز کنورٹیڈ ٹو ڈیجیٹل تھنگ, تو آپ کو نہیں لگتا کہ کلاس رومز میں ملٹائی میڈیا کا استعمال بھی بہت لازمی ہو چکا ہے اب؟ ابھی ہمارے پاس 4 تھے, صحیح, 5 ہمارے پاس پہلے تھے, 4 اور تھے, 4 کے 4 ایشو کر دیے اور اب وہ ہو گیا. اب تھوڑا سا ذرا ضرورت یہ ہے کہ جو کلاس روم ہے نا اس کی مینٹیننس کی ضرورت ہے. اب میں نے فنڈز آ گئے ہیں میرے پاس تو ہم اس کی مینٹیننس کر رہے ہیں. دیکھیے اگر آپ کی جو ہے نا وہ جالیاں ٹوٹی ہوئی ہیں اور آپ کی کھڑکیاں ٹوٹی ہیں تو اس میں ملٹی میڈیا تو لگانا کو بنتا نہیں. تو اب یہ ہے کہ اب مینٹیننس کا کام ہو رہا ہے. میرا خیال میں یہ ہمارا کوئی 4 مہینے کا ٹارگٹ ہے کہ 4 مہینے, یہ جو نیکسٹ جون آنا ہے نا اس سے پہلے ہم نے انشاءاللہ کمپلیٹ کر دینا ہے. فیکلٹی کی آپ بات کر رہے تھے تو فیکلٹی کی کوئی نئی ہائرنگ کا بھی معاملات چل رہے ہیں؟ فیکلٹی کی ہائرنگ تو ہمارے ابھی اسٹیچوٹس اصل میں نا اب ہمارے اپروو نہیں ہوئے. جو میں آیا تھا تو یہاں کچھ مسئلے مسائل بہت زیادہ تھے کہ ہماری یونیورسٹی ریکگنائز نہیں تھی ایچ ای سی کی. تو ہم نے 1 ہفتے میں ایچ ای سی سے ریکگنیشن لی اس کی, اس نے سارے پروگرام ہمارے ریکگنائز کر لیے. پھر تنخواہوں کا مسئلہ تھا, تنخواہیں لوگوں کی لیٹ تھی, وہ میں نے 1 مہینے میں 3 مہینے کی جو تنخواہیں تھیں وہ بھی لوگوں کو دے دی. اب ہم نے وزٹنگ فیکلٹی رکھی ہے لیکن سارے میرٹ پہ رکھے. میں نے اپنی فیکلٹی کو کہا ہے کہ یو آر دا ایکسپرٹس, آپ اپنا کریکولم ٹوٹل چینج کر دیں, میں آپ کے ساتھ ہوں, صرف ٹائٹل وہ رہنے دیں جو ہمیں ایچ ای سی نے دیے ہوئے ہیں. تو کیپیسٹی بلڈنگ از ویری امپورٹنٹ. سو فیکلٹی کی کیپیسٹی بلڈ کرنا, اسٹوڈنٹس کی فیکلٹی بلڈ کرنا. میں نے یہاں پہ جو پاکستان میں اچھے ادارے ہیں, میرے مثلاً آئی ٹی یونیورسٹی ہے تو میں نے اپنے آئی ٹی کے بندوں کو آئی ٹی یونیورسٹی بھیجا, جاؤ دیکھ کے آؤ وہ کیسے وہاں پہ امپلیمنٹ کیا. انہوں نے کہا ہم نے اچھا انفراسٹرکچر پاکستان میں دیکھنا ہے, تو میں نے کہا جاؤ لمب دیکھ کے آؤ. یہ گئے وہاں پہ ایکسپوجر. یس. تو انہوں نے کہا کہ سر وہاں پہ تو اس طریقے سے ہوتا ہے, تو میں نے کہا ہم نے اس سے بھی اچھا کرنا ہے. اب میں انشاءاللہ ان کو انٹرنیشنل بھی بھیجوں گا تاکہ یہ دیکھ کے آئیں کہ انٹرنیشنل یونیورسٹیز کیسے کرتی ہیں. تھینک یو سو مچ سر. جی تو یہ تھی ہماری آج کی گفتگو ایمرسن یونیورسٹی ملتان کے وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر محمد رمضان صاحب کے ساتھ آج ہم نے بات کی ہے ایمرسن یونیورسٹی میں کیا معاملات چل رہے ہیں, اور سر کی جب سے اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے ان سپتمبر 2022 ابھی ریسنٹلی ہی, تب سے کیا معاملات چل رہے ہیں, کن پروجیکٹس پر کام ہو رہا ہے, کون سے ایگزسٹنگ پروجیکٹس تھے, کون سے نئے پروجیکٹس ہیں, اس پر ہم نے بات کی, اور کون سے پرابلمس ہیں جن کو آئیڈینٹیفائی کیا گیا اور اب ان کے سلوشن کے حوالے سے کام کیا جا رہا ہے. اسی کے ساتھ مہاجی بن عابد کو اجازت دیں, انشاءاللہ آپ سے اگلی دفعہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ. دیکھتے رہیں ساؤتھ ٹوڈے.